उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलें। शुक्रिया। नंबर 10, जिन ज़्यादा। फिरोज़ एक इंतकामी और ताकतवर जिन जिन ज़्यादा में गद्दारी के रास्ते पर गामजन होता है। अपनी बहन के अलमनाक कत्ल के गम से निढाल फिरोज़ किसी भी कीमत पर इंतकाम लेने के लिए पुरअज़म हो जाता है। अपनी ख्वाहिश के मुताबिक किसी में तब्दील होने की सलाहियत से लैस फिरोज़ अपनी नज़रें अबीहा पर डालता है और इसकी ज़िंदगी और इसके तमाम प्यारे रिश्तों को तबाह करना शुरू कर देता है। अपनी फरेबी ताकतों का इस्तेमाल करते हुए फिरोज़ अबीहा के प्यारों की शनाख्त संभालता है और इनके कामों में हेरा फेरी करता है। इख्तलाफ और बद एतमादी के बीज बोता है। वो फरेब का जाल बुनता है, उन बंधनों को तोड़ता है जो अबीहा के ख़ानदान को एक साथ रखते हैं। जैसा कि फिरोज़ अपनी दहशतगर्दी का राज जारी रखे हुए है, इसके अमाल के असरात अबीहा के करीबी ख़ानदान से भी आगे बढ़ते हैं जो आने वाली नस्लों को मुतासिर करते हैं। नंबर 9, साया 2। सालिहा को फौत हुए काफ़ी अरसा हो गया है लेकिन राशिद अपनी बीवी के नुकसान और यादों से बाज नहीं आ रहा। अपने बच्चों को बड़े होते और अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाते देखकर इसे सुकून और इत्मीनान का एहसास मिलता है। एक मुश्तरका ख़ानदान के सेटअप में रहते हुए राशिद के बच्चों शारिक, पिंकी और गोरिया की परवरिश घाना ने इंतहाई मोहब्बत और देखभाल से की है। गोरिया जो अपनी माँ सालिहा की पैरवी करती है, अपने इर्द गिर्द गैर मामूली सरगर्मियों को महसूस करने के काबिल है। एक बात किस्मत रात एक पुर इसरार वाक्या फिरोज़ को राशिद के ख़ानदान की ज़िंदगियों में दाखिल कर देता है और इनके मामलात में मुदाखलत करना शुरू कर देता है। दूसरी तरफ तलाल एक तजर्बाकार और बाखबर जारहियत पसंद से मशवरा किया जाता है जिसके नतीजे में अच्छाई और बुराई के दरमियान एक पुरानी जंग होती है। जबकि तलाल फिरोज़ की हकीकत से वाकिफ है, पिंकी खुफिया तौर पर इसके लिए जज्बात पैदा करती है और गोरिया की ज़िंदगी को मोहब्बत और कुर्बानी के दरमियान तकसीम कर देती है। नंबर 8, बंदिश 2। बंदिश 2 की कहानी हुमैरा के ख़ानदान के गिर्द घूमती है। वह एक बेवा है जिसने अपने बच्चों की परवरिश समीर और मिनाहिल के साथ की है। वह एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं लेकिन काले जादू की लानत की जद में आ जाते हैं। समीर शादीशुदा है और तमाम बहन भाइयों में सबसे बड़ा है। इस पर ख़ानदान के साथ साथ कारोबार की देखभाल की जिम्मेदारी है। इनकी एक जवान बेटी है जिसका नाम हुरैन है। इसकी बीवी को लगता है कि वो इनके नए घर में मौजूद कुछ मनफी तवानाइयों का शिकार है। सुमैर की बहनों में से एक मिनाहिल भी काले जादू की जद में आ जाती है। पूरे ड्रामे में पूरे ख़ानदान को तकलीफ़ होती है। ये बहुत ज़्यादा हकीकतों के बगैर लोगों पर काले जादू के हकीकी वक्त के असरात को जाहिर करता है। बहुत से नाज़रीन इससे ताल्लुक़ रख सकते हैं और ड्रामा देखते हुए खौफ महसूस कर सकते हैं। नंबर 7, नीली जिंदा है। नीली जिंदा है एक शादीशुदा जोड़े अमान और सुंबुल की कहानी है जो माकूफुल फितरत कुवतों से नमर्द आजमा होते हुए खोए हुए वक्त को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। सोनिया मिशाल बतौर सुंबुल एक डरपोक और परेशान घरेलू खातून है जो अपनी ज़िंदगी से थक चुकी है। मुहिब मिर्ज़ा बाहैसियत अमान एक शादीशुदा है जो अपनी बीवी और बेटी के साथ अपने ताल्लुकात को दोबारा ज़िंदा करने की कोशिश कर रहा है। उर्वा हुसैन बतौर नीली वो रूह है जो नीली हाउस को परेशान करती है और मसाइल पैदा करती है। मुर्दा पैदाइश, खाली शादी, एक परेशान बेटी और कुछ गैर मामूली सरगर्मियों के बाद सुंबुल के लिए ज़िंदगी मुश्किल हो जाती है। नंबर 6, दिल नवाज। दिल नवाज 2017 का एक पाकिस्तानी हॉरर ड्रामा टेलीविज़न सीरीज़ है जिसे नजफ बिलग्रामी ने डायरेक्ट किया है। एजाज असलम ने इसे प्रोड्यूस किया है और सैयद नबील ने इसे लिखा है। इस ड्रामे की मरकज़ी कास्ट में नीलम मुनीर, मिनाल खान, वहाज अली और दीगर शामिल है। इस ड्रामे की टोटल 26 इकसात है।
نمبر پانچ چھلاوا، چھلاوا سویرا نامی ایک نوجوان لڑکی کی ہورر ڈرامہ کہانی ہے جو پیدائشی طور پر چلوا کے قبضے میں ہے، جس میں دھوکہ دہی اور وہم کی صلاحیت ہے۔ اس کے والد عامر اس کی پیدائش سے پہلے ہی فوت ہو چکے تھے، لیکن وہ بہت کم جانتی تھی کہ اس غداری کے پیچھے پروفیسر ہمدانی کا ہاتھ تھا، جو دوسری طرف بچپن میں اپنی والدہ مہنور کے لیے نجات دہندہ معلوم ہوتا تھا جب اس نے سرنش نامی چلوا سے چھٹکارا حاصل کیا تھا۔ نمبر چار سایہ، ڈرامہ صولحہ نامی لڑکی کے گرد گھومتا ہے جو اپنے شوہر راشد اور اس کے خاندان کے ساتھ رہتی ہے۔ صولحہ پر اس کی ساس کا دباؤ ہے کہ وہ بیٹے کو جنم دے، ورنہ وہ اس کے گھر میں مزید نہیں رہے گی۔ صولحہ کی دو بیٹیاں ہیں اور وہ ایک لڑکے سے حاملہ ہو جاتی ہے، جس کا تبادلہ ایک نرس کیوم نے ایک لڑکی سے کر دیا جو بیٹے کے لیے بے چین ہے۔ ساس سلیمہ کو راشد کی طرف سے گھر میں رکھنے پر مجبور کرتی ہے، لیکن ماں ہار نہیں مانتی اور اس لیے وہ اور اس کی بھانجی نے فیصلہ کیا کہ اس پر کالا جادو کیا جائے کہ وہ صولحہ کو دماغی مرض میں مبتلا کر دے اور پھر صولحہ کو قتل کرنے کا منصوبہ بنائے۔ انہوں نے اسے یہ بتاتے ہوئے چھت سے دھکیل دیا کہ اس نے خودکشی کی تھی۔ راشد کو صبا سے شادی کرنے پر مجبور کیا جاتا ہے، لیکن وہ اسے اپنی بیوی کے طور پر قبول نہیں کرتا، لیکن صبا کو یہ پسند نہیں ہے۔ صولحہ گھر کے لوگوں کو ستانے لگتی ہے، اور ایک بار جب سب کو معقوف الفطرن موجودگی کا پتہ چل جاتا ہے تو وہ باخبر رہتے ہیں، لیکن صبا کو صولحہ پریشان کرتی ہے اور راشد سوچتا ہے کہ صبا کو کوئی بیماری ہے۔ صولحہ اپنی بیٹیوں کی حفاظت کے لیے گھر میں موجود لوگوں کو ستاتی رہتی ہے اور جلد ہی قیوم کے پاس پہنچ جاتی ہے اور اسے ناراض کرنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ نمبر تین بیلا پور کی ڈائن، کہانی عزیز کے گرد گھومتی ہے جو حال ہی میں اپنے سوتیلے بھائی کے ساتھ 32 سالہ طویل عدالتی جنگ جیتنے کے بعد اپنے آبائی گھر منتقل ہوا ہے۔ گھر میں اس کا پورا خاندان معقوف الفطرت موجودگی سے پریشان ہے، جو اس کی سوتیلی بہن نیلوفر کی روح نکلی ہے۔ نیلوفر اس سے ماضی میں کسی غلط کام کا بدلہ لینا چاہتی ہے، اس طرح وہ اپنے گھر میں رہنے کے لیے اس کے خاندان کی زندگی کو اذیتیں دیتی اور پریشان کرتی ہے۔ وہ نتاشا اور فتاشا کی روحوں کو خراب کرتی ہے۔ عزیز کی بیٹی اور اس کا جسم اس کی زندگی پر منفی اثر ڈالنے رکھتا ہے۔ اسی دوران عزیز کے بیٹے رمیز، اس کی بیوی عالیہ، بیٹا وجدان اور بیٹی منت کی زندگیاں معقوف الفطرت روحوں، خاص طور پر نیلوفر سے بہت پریشان ہیں۔ عزیز نے نیلوفر کو قابو کرنے کا فیصلہ کیا اور تاشا کے علاج کے لیے اس کے سابق عاشق شاکر کی مدد لی۔ نمبر دو نظر بد، نظر بد بری نظر اور کالے جادو کے پرانے توہم پرست تصور کے بارے میں ایک ڈرامہ ہے۔ کہانی سے پتہ چلتا ہے کہ کس طرح حسد حسد کا باعث بن جاتا ہے اور آخر کار لوگوں کو خوفناک کام کرنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ شفیق ایک سادہ اور عام آدمی ہے جو اپنے خاندان کے ساتھ ایک معمولی گھر میں رہتا ہے۔ اس کا بھائی اوپر اسی گھر میں رہتا ہے۔ نصرت اپنی معمولی پس منظر کی وجہ سے الماس کو حقیر سمجھتی ہے۔ نصرت کا یہ بھی ماننا ہے کہ الماس اس کی بہتر معاشی حالت پر بری نظر ڈالتی ہے۔ ماہم شفیق کی بیٹی اپنی کزن پرویز کو پسند نہیں کرتی، جو اس سے دل کی گہرائیوں سے محبت کرتا ہے۔ کہانی مزید کھلتی ہے جب نصرت کا بھتیجا آفتاب ماہم سے شادی میں ہاتھ مانگتا ہے۔ یہ پرویز اور اس کی ماں الماس کو ہلا کر رکھ دیتا ہے، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ ماہم پرویز سے شادی کرے۔ اپنے حسد میں وہ کالے جادو کی طرف مائل ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو کچھ ہوتا ہے وہ خوفناک اور افسوسناک واقعات کا ایک سلسلہ ہے۔ نمبر ایک بندش، پہلا سیزن سنبل نامی ایک خاتون کی کہانی بیان کرتا ہے جسے یونیورسٹی میں گنڈا گردی کا نشانہ بنایا گیا اور جنید کی طرف سے ٹھکرائے جانے اور اس کا مذاق اڑانے کے بعد کئی سال بعد جنید اور اس کے خاندان پر برے جادو کرنے کے لیے کالے جادو اور جادو ٹونے کا رخ کرتی ہے، جو کہ ایک بیوی اور تین بیٹیوں پر مشتمل ہے۔
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें। शुक्रिया।